बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगेई लारोव ने 9 साल के बाद पाकिस्तान का दौरा किया। इससे पहले वो 2012 में ये दौरा कर चुके हैं। इस दौरे को बैनुल अक़वामी मीडिया बहुत इंपॉर्टेंस दे रहा है। उसकी वजह ये है कि सेंट्रल एशिया में जो हम देख रहे हैं कि नया इत्तेहाद बन रहा है और पाकिस्तान के जोग्राफियाई हालात, खासतौर पर अफगानिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान का असर रसूख है, उसकी 2 वजूहात की बिना पर यह दौरा बहुत तवज्जो का हामिल है। नाज़रीन, वैसे तो अगर हम बात करें रूस के साथ हमारे ताल्लुकात तो 70-80 की दहाई में अच्छे नहीं थे, बल्कि हमारी जंग भी हो चुकी है। उस वक्त रूस ने ताकत के जोर पर अफगानिस्तान पर कब्जा करने की कोशिश की, जिसकी वजह से तालिबान भी पैदा हुए। गो कि उस वक्त अमेरिका अपने मुफाद में इस जंग में हमें घसीट चुका था, लेकिन उस वक्त हमारी जो मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट थी उनकी एक सोच ये थी कि रूस अगर अफगानिस्तान पर काबिज हो जाता है तो फिर पाकिस्तान पर हमला करेगा और उसके तवज्जो से बलूचिस्तान जाकर वो गर्म पानी तक अपनी रसाई हासिल कर लेगा। वैसे तो शायद रूस की ख्वाहिश अभी भी यही है कि वो गर्म पानी तक रसाई हासिल करे ताकि उसकी ट्रेड को आगे सपोर्ट मिल सके। और चाइना भी अभी वन बेल्ट वन रूट की वजह से इस गर्म पानी तक पाकिस्तान को इस्तेमाल कर रहा है अपनी ट्रेड की रसाई तक। अब नाज़रीन, रूस की अब अगर हम बात करें कि ये तमाम जो दौरा उसने किया है इस वक्त, इसको अफगान अमन अमल प्रोसेस का एक शाखसाना करार दिया जा रहा है, क्योंकि वो उससे पहले भारत गए थे, भारत में 2 रोज़ा दौरा किया था। गो के बहुत अहम डेवलपमेंट वहाँ नज़र नहीं आई थी। उन्होंने अपने हम मनसब से वहाँ पे मुलाकात की और मुलाकात करने के बाद वो पाकिस्तान आए हैं। हमारे जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उन्होंने एक बात ये भी की कि रूस भारत गए और भारत में जाके उन्होंने एक मैसेज कन्वे किया। अब वो मैसेज क्या था? क्या वो मैसेज ये था कि जिस तरह भारत स्पॉइलर कर रहा है अफगान पीस प्रोसेस को, वो ना करे। अब हम बात करेंगे कि अमेरिका इस तमाम दौरे को किस तरह देख रहा है। मेरे साथ इस वक्त बहुत ही मोअज़्ज़ज़ मेहमान मौजूद हैं, साबिक वज़ीर ख़ारजा खुर्शीद महमूद कसूरी साहब। बहुत शुक्रिया सर आपका। सर, आप इस दौरे को किस तरह देख रहे हैं? देखिए, रूस के साथ हमारे कोई 20 साल से 15-20 साल से बहुत अच्छे ताल्लुकात हो गए। जब मैं फॉरेन मिनिस्टर था उस वक्त यही लावरोव साहब थे वहाँ, और उस वक्त ये था कि उन्होंने ख्वाहिश का इज़हार किया था कि वो हमारे साथ बहुत एरियाज में कोऑपरेट करना चाहते हैं। और एक तो बड़ा टेंजिबल था, ये स्टील मिल था। बदकिस्मती से उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने उसकी वो रोक दी प्राइवेटाइजेशन, नहीं तो रूस को उसमें बहुत ज्यादा इंटरेस्ट था, वो पार्टीज के पीछे था कि वो होता। फिर वो डिफेंस एरिया में भी कोऑपरेशन चाहते, हमारी ख्वाहिश थी और वो अग्री कर गए थे। लेकिन वो उस वक्त ये नहीं चाहते थे कि पब्लिसिटी ज्यादा हो, कि भारत बहुत बड़ा बायर है रशियन वेपन्स का। दुनिया में सबसे बड़ा बायर जो है वो इंडिया है। तो नेचुरली इंडिया को नाराज करके पाकिस्तान की जो इकोनॉमिक कंडीशन है वो इतनी बड़ी नहीं थी तो भारत का इन पाकिस्तान सब्स्टिट्यूट बन जाता। लेकिन उनको अंदाजा होना शुरू हो गया था कि जब से ये सोवियत यूनियन की इंहदाम के बाद यूएसएसआर के, कि अमेरिका की तरफ आहिस्ता आहिस्ता भारत अपनी नजरें इनकी तरफ से फेर रहा है और उनकी तरफ जा रहा है। तो इसलिए उनके पाकिस्तान से वैसे भी ताल्लुकात बेहतर हो गए थे। और फिर उन्होंने देख लिया था कि पाकिस्तान की जो अहमियत है उनके लिए ज्यादा है, क्योंकि रूस जो है उसमें को 20-25% मुसलमान आबादी है, बहुत सी रियासतें हैं। और उन्होंने ये देखा कि पाकिस्तान की इस खत्ते में बहुत ज्यादा अहमियत है, और अगर खुदा ना खास्ता इस खत्ते में गड़बड़ होती है अफगानिस्तान में या पाकिस्तान के ट्राइबल एरियाज में, तो जो कुव्वतें रूस के मुसलमानों को में हैजानी कैफियत पैदा कर सकती हैं, वो पाकिस्तान के जरिए अफगानिस्तान के जरिए वहाँ कोशिश करेंगी पहुंचने की। तो उनको ये समझ आ गई थी और बहुत जल्द उन्होंने कोशिश की कि हमसे ताल्लुकात बेहतर करें। और हमारे दौर में तो 30-35 साल के बाद में प्राइम मिनिस्टर फ्रेड यहाँ आए थे और प्रेसिडेंट पुतिन ने आना था, लेकिन उतनी देर में यहाँ से प्रेसिडेंट मुशर्रफ की हुकूमत खत्म हो गई। तो रशिया का कोशिश रही है, फिर वो आए, जैसे आपने कहा 9 साल के बाद अब आए हैं, 2012 में आए, और उनकी यही ख्वाहिश रही कि पाकिस्तान से ताल्लुक बेहतर करें। लेकिन एक बात मत भूलें कि उनके भारत से बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, जिससे हमें घबराने की कोई जरूरत नहीं। की वजह है कि इंटरनेशनल रिलेशंस में ये इसको हम कहते हैं जीरो सम गेम कोई नहीं होती। हमारे अपने ताल्लुकात हैं, बायलैटरल भारत के अपने हैं। भारत के जो रूस से ताल्लुकात हैं उससे अमेरिका को खुश नहीं होगा। जबकि जो उनका दौरा हुआ है वहाँ उन्होंने एग्री किया है इंडिया के साथ मिलके डिफेंस प्रोडक्शन में कुछ हथियार वहाँ बनाए जाएंगे।
जिससे अमेरिका बहुत नाराज होगा। ये घबराने की जरूरत नहीं, हमारी अपनी अहमियत है जो। अच्छा कसूरी साहब, आपने कहा कि भारत के भी रशिया के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, लेकिन सर अभी मॉस्को में 18 मार्च को जो मीटिंग हुई थी अफगान पीस प्रोसेस के हवाले से, चीन भी था, अमेरिका भी था, टर्की भी था, कतर को भी उन्होंने एज ए गेस्ट बुलाया था, भारत की ख्वाहिश के बावजूद भारत को नहीं बुलाया, उसके पीछे क्या पस मंजर था? उसके दो वजूहात हैं। एक तो उनको ये पता है, पाकिस्तान ने क्लियर किया, जो अमेरिका को भी पाकिस्तान कह रहा है कि भारत एक पॉजिटिव एक्टर के तौर पे नहीं आ रहा था। भारत का जो प्रॉब्लम था वो ये था कि वो पाकिस्तान को दो तरफ से एनसर्कल करना चाहता है। एक तो बॉर्डर है ही हमारा, दूसरा अफगानिस्तान से हमें एनसर्कल करना चाहता है। बहुत से हमले हो रहे हैं पाकिस्तान के, ये पुराना जो पाटा का इलाका है उस तरफ और बलूचिस्तान में जी, और वो कोई छोटी बात नहीं है। तो उससे भारत उन कुव्वतों को सपोर्ट कर रहा है, उनको बल्कि तंजीम नौ की करवाई है, जिससे पाकिस्तानी तालिबान भी शामिल है, और उनके के जरिए पाकिस्तान से हमले हो रहे थे। तो पाकिस्तान ने रूस को कहा था कि अगर आप चाहते हैं कि कोई एक पॉजिटिव आउटकम हो तो भारत जो है वो एक इसका नेगेटिव रोल बहरहाल है। ये पाकिस्तान ने अमेरिका को भी कहा है, लेकिन अमेरिका ने कहा है कि नहीं, यूएन की जो कॉन्फ्रेंस होगी उसमें भारत को बुलाया जाएगा। और उसके बाद जो इस्तांबुल प्रोसेस में कॉन्फ्रेंस हुई उसमें भारत को बुलाया गया। तुर्की में भी उनका है, और ये जो दुशांबे में अभी हुई है वहां भी उनको बुलाया गया, क्योंकि भारत बहरहाल इस खत्ते में इंटरेस्ट ले रहा है, चाहे पाकिस्तान को पसंद हो ना हो, लेकिन पाकिस्तान को ये बिल्कुल क्लियर है और हमें सबका हासिल है कि हमारा बॉर्डर मिलता है। और फिर रूस को पाकिस्तान की अहमियत का इसलिए पता है कि जब हमारे उनसे ताल्लुकात खराब थे तो पाकिस्तान की फौज और पाकिस्तान की जो लोकेशन है वो जो स्ट्रेटेजिक पाकिस्तान की जो पोजीशन है उससे रूस वाकिफ है, और इसीलिए उन्होंने बावजूद भारत के एतराजात के हमारे साथ मिल के उस वक्त उन्होंने जॉइंट एक्सरसाइजेस की थी ये गिलगित बल्तिस्तान के इलाके में, जबकि भारत से पाकिस्तान के ताल्लुकात बहुत खराब थे। और फिर हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस में अमृतसर में जब उन्होंने पाकिस्तान पे हमले किए तो रूस ने कोई उसपे भारत का साथ नहीं दिया, बल्कि जो उनके नुमाइंदे एक साथ थे, प्रेसिडेंट भी थे, लेकिन काबुलॉव उनका नाम है, वो इस इलाके के लिए उनके नुमाइंदे हैं, उन्होंने पाकिस्तान का दिफा किया था। तो रशिया की पोजीशन में एक तब्दीली आई है और वो चाहता है कि पाकिस्तान से ताल्लुकात को मुस्तहकम किया जाए, जिसकी वजूहात मैंने आपको बता दी। ठीक है, पाकिस्तान से ताल्लुकात इस्तवार करना उसकी मजबूरी इस तरह भी है क्योंकि अफगानिस्तान में अमन जो है वो खित्ते में अमन अफगानिस्तान के अमन से मशरूत है कसूरी साहब, और दो फरीक ऐसे हैं जो कि अफगानिस्तान में अमन नहीं चाहते। एक अमेरिका ऑफ कोर्स, क्योंकि वो नहीं चाहता कि वहाँ पर अफगानिस्तान में कंट्रोल एक फरीक के पास हो, तिजारत, क्योंकि जब एक फरीक आएगा तो फिर वो ट्रेड को भी यूनिफाई करेगा। पोलराइजेशन अमेरिका और भारत दोनों चाहते हैं कि हो। तो सर उस हवाले से आपको क्या लगता है कि अमेरिका अब इस तरह इस दौरे को मतलब क्या आगे उसके स्ट्रैटेजी हो सकती है? देखिए, अमेरिका की एक कमजोरी है और अमेरिका वो कभी भी नहीं चाहेगा कि अमेरिका रुस्वा होके निकले काबुल, चाहे उसको रूस पसंद है या नहीं, चाहे उसको पाकिस्तान की पॉलिसी पसंद है या नहीं। यही वजह है कि रूस ने जब कॉन्फ्रेंस की जिसमें इंडिया को नहीं बुलाया, लेकिन अमेरिका ने वो अटेंड की, क्योंकि अमेरिका को ये पता है कि अगर वो निकलना तो उन्होंने है, प्रेसिडेंट ट्रंप ने तो डेट दे दी थी, अब इन्होंने डेट तो नहीं दी, लेकिन उन्होंने ये कहा है कि मुझे नजर नहीं आ रहा कि हमारे फौजी अगले साल वहां होंगे। निकलना तो इन्होंने भी है, कम अज कम ये इंडिकेशन यही कर रहे हैं। हालांकि जो साबिक अमेरिकन फौजी, साबिक डिप्लोमेट जो इनको एडवाइस कर रहे हैं, उनकी खास सोच होती है, वो अफगानिस्तान से निकलना नहीं चाह रहे, लेकिन पॉलिटिकली प्रेसिडेंट बाइडन कमिटेड है। और उन्होंने तो लास्ट टाइम भी एतराज किया था, जो वाइस प्रेसिडेंट थे, जब फौजों को बढ़ाया जा रहा था, सर्ज जैसे कहा गया था, तो वो अमेरिका इसीलिए बावजूद उसके कि रूस से बहुत बुरे ताल्लुकात हैं, ईरान से बुरे ताल्लुकात हैं, पाकिस्तान से खुश नहीं है, क्योंकि वो अमेरिका को इंडिया को आजकल सपोर्ट दे रहा है, वो चीन के खिलाफ उसे बिल्डअप कर रहा है, लेकिन उसकी कमजोरी है कि वो अफगानिस्तान में 20 साल अरबों डॉलर लगा के
جانوں کا ضیاع کر کے یہ نہیں چاہے گا کہ جب وہ نکلے تو ٹوٹل درم برم ہو جائے، اس لیے وہ پاکستان سے بات چیت کر رہا ہے۔ لیکن کیا امریکہ افغانستان میں ایک یونیفائڈ حکومت چاہتا ہے؟ کیونکہ دیکھیں جب یونیفائڈ حکومت ہوگی، میری بات پھر وہی آ جاتی ہے کہ جب ایک حکومت ہوگی تو پھر امن بھی ہوگا، جب امن ہوگا تو یقیناً ٹریڈ بھی بڑھے گی، اور اس طرح سینٹرل ایشیا کے جتنے بھی ممالک ہیں وہ تگڑے ہو جائیں گے۔ امریکہ تو یہ کبھی بھی نہیں چاہے گا سر۔ نہیں، یہ ایسی بات نہیں ہے، بات کچھ اور ہے۔ وہ امریکہ تو زور لگا رہا ہے کہ وہاں اکٹھی جب ہے وہ بن نہیں رہی، نہ پریزیڈنٹ اشرف غنی راضی ہیں، انہوں نے ریجیکٹ کر دیا امریکہ کی آفر کو، اور نہ طالبان راضی ہے، اور راضی کوئی نہیں ہے۔ وہ امریکہ تو چاہ رہا ہے کہ کس طریقے سے کہ اپنی عزت بچا کے نکلے، اور وہ سمجھتے ہیں ایک ہی طریقہ ہے کہ اگر انہوں نے کوئی اگریمنٹ نہ کرایا اور وہ نکل گئے تو طالبان آہستہ آہستہ قبضہ کر لیں گے علاقے، افغانستان کے زیادہ علاقے پہ۔ اس سے امریکہ کی زیادہ رسوائی ہے۔ تو وہ کوئی جو چاہ رہا ہے امریکہ اپنے مفاد میں چاہ رہا ہے، وہ تو بڑے زور سے لگا رہا ہے کہ گورنمنٹ بن جائے، لیکن وہ گورنمنٹ تو اشرف غنی صاحب بھی نہیں چاہ رہے، اور انہوں نے پلینلی ریجیکٹ کر دیا امریکہ کی آفر، اور نہ طالبان چاہ رہے ہیں۔ طالبان اس لیے یہ کوئی آسان نہ پاکستان کے لیے آسان ہے اور نہ امریکہ کے لیے، یہ بڑی مشکل صورتحال ہے۔ ہمارا انٹرسٹ اس میں ہے کہ افغانستان میں امن ہو، کیونکہ سب سے زیادہ کیجولٹی افغانستان کے بعد پاکستان بنتا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ ٹھیک ہے، شاہ محمود خورشید محمود قصوری ہمارے ساتھ تھے۔ ناظرین بڑی اچھی ہماری ان سے فروٹفل گفتگو، یہاں پہ بریک لیتے ہیں۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ جیسا کہ ہم بات کر رہے ہیں کہ روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف 2012 کے بعد 9 سال کے بعد جو ہے وہ اب انہوں نے پاکستان کا دورہ کیا۔ اس وقت مجھے جوائن کیا ہے ایاز وزیر صاحب نے، آپ سابق سفیر ہیں، اس کے ساتھ ساتھ بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمود شاہ بھی میرے ساتھ موجود ہیں۔ بہت شکریہ آپ دونوں مہمانوں کا۔ ایاز صاحب، آپ پاکستان کی جغرافیائی حالات کو دیکھتے ہوئے، افغانستان میں پاکستان کے اثر و رسوخ کو دیکھتے ہوئے 9 سال کے بعد روسی وزیر خارجہ کا دورہ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے، تو بہت ہی اہمیت کا حامل دورہ ہے۔ اگر بائیلیٹرل تعلقات کے نظر سے دیکھ لے تو بھی، اور اگر ریجنل پالیٹکس کے حساب سے، ریلیشن کے حساب سے دیکھ لے تو بھی، اور انٹرنیشنل تعلقات کے حساب سے بھی، ہر لحاظ سے میں سمجھتا ہوں یہ بہت ہی اہمیت کا حامل ہے۔ افغانستان کا آپ نے ذکر کر لیا، اس کے لیے اس لیے بھی زیادہ اہمیت کا حامل ہے کہ وہاں پہ اب کوششیں ہو رہی ہے کہ کسی طرح وہاں امن قائم کیا جائے، افغان دھڑوں کے درمیان تصفیہ ہو جائے۔ دوحہ کانفرنس کے بعد اب ماسکو میں بھی ہو گیا کانفرنس، آئندہ اب ترکی میں ہونے والا ہے، تو اس کے بارے میں پاکستان سے بھی مشورہ کرنا اور پاکستان سے بھی جو توقعات ہے وہ سامنے رکھنا، تو میں سمجھتا ہوں اس وقت یہ کنسلٹیشن بہت ہی ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمود شاہ صاحب، اس وقت ہم جب 70-80 کی دہائی کی بات کرتے ہیں تو یقیناً جو وہاں پہ جنگ کا سلسلہ تھا، پاکستان بھی اس جنگ میں شامل تھا جو افغانستان میں ہو رہی تھی، اور اس وقت ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ایک الگ سوچ رکھتی تھی روس کے، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ شاید وہ بلوچستان میں اور گوادر پہ جا کے وہ گرم پانی تک رسائی حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ تو سر، اب ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ اس دورے کو اور روس کے ساتھ تعلقات کو کس طرح دیکھ رہی ہے؟ میرے خیال میں اس کو ایک مثبت عمل سمجھتی ہے، اور میرے خیال میں حالات اس وقت سے ابھی تک جو ہے بدلے، اور میرے خیال میں اس میں جو میجر تبدیلی ہے وہ سی پیک کی ہے۔ پاکستان میں جو چائنیز یہاں پر جو انٹرسٹ ہے، اور یہ ساری چیزیں جو ہے ایک فزیکل انفراسٹرکچر کی شکل میں موجود ہے۔ سی پیک میں کافی کام ہو چکا ہے اور کافی سارا کمیونیکیشن سیدھا کیا گیا ہے۔ ابھی جو پاکستان کو کہیں سے بھی باہر سے جو خطرہ ہوتا ہے اس کو اسی لحاظ سے دیکھا جاتا ہے۔ اگر آپ دیکھیں افغانستان، ایک تو روس اس کو ایک ڈائریکٹ تھریٹ سمجھتا ہے سینٹرل ایشین ریپبلکس کو، اور سینٹرل ایشین ریپبلکس جو ہے وہ اس کو رشیا میں نیئر ابراڈ کہتے ہیں۔ وہ تقریباً اپنا بارڈر وہیں پر سمجھتے ہیں، آلدو ان کو آزادی ملی ہے اور
تو اس لیے وہ اس کو اسی طریقے سے دیکھتا ہے جس طرح پاکستان دیکھتا ہے. یعنی افغانستان میں حالات خراب ہو تو پاکستان میں امن لانا مشکل ہوتا ہے. تو اس لیے پاکستان جو ہے وہ اس کو اس نظر سے دیکھتا ہے. اسی طرح رشیا بھی اس کو اسی نظر سے دیکھتا ہے. تو اس کے جو سینٹرل ایشین ریپبلک تھے ان کو خطرہ بڑھ جاتا ہے. اور میرے خیال میں کئی عرصے سے جو ایک حضرت ہے ان کا نام ہے رضوان کابلوف جو ابھی ایمبیسڈر ہے رشیا کا افغانستان میں. وہ اچھے طریقے سے افغانستان کو سمجھتا ہے. اور ان کا جو وزیر خارجہ ہے یہ بھی پچھلے کئی عرصے سے یعنی 2012 میں بھی یہ وزیر خارجہ تھا. تو یہ بھی کافی ڈیپلی اس مسئلے کو سمجھتا ہے. اور ان کا آنا پاکستان میں اور پاکستان میں جو ابھی انٹریکشن ہے میرے خیال میں وہ دونوں طرف جو ہے ہم ڈیفینیٹلی ایک ڈفرینٹ چیز دیکھ رہے ہیں. چائنا کی وجہ سے امریکہ نے ایک بنایا ہوا ہے کوارڈ اس کو کہتے ہیں. اس میں جاپان آسٹریلیا انڈیا اور اسپیس جو ہے وہ شامل ہے. یہ اور کئی چیزوں کو چائنا کو کنٹین کرنے کے لیے حالات کو دیکھتے ہیں. اور ہمیں جو ڈائریکٹلی تھریٹ پوز ہوتا ہے افغانستان اور اس طرح رشیا بھی اس کو اسی طرح سمجھتا ہے. میرے خیال میں ہماری سوچ بڑی اکٹھی ہے. اور اس میں جو امریکہ کوشش کر رہا ہے کہ انڈیا بھی اس میں شامل ہو تو اس کو ہم بھی اور رشیا بھی سمجھتے ہیں کہ انڈیا کا شامل ہونا ایک نیگیٹو سارٹ آف ایکشن ہوگا یہ تمام پروسیس میں. تو میں سمجھتا ہوں کہ تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے یہ بہت امپورٹنٹ انٹریکشن ہے پاکستان اور رشیا کے درمیان. ٹھیک ہے. جیسے محمود شاہ صاحب نے کہا یار صاحب کہ اب بھارت کے رول کو لے کے بہت سارے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کیونکہ وہ بہرحال نہیں چاہتا کہ افغانستان میں کوئی امن عمل کا آغاز ہو, وہاں سے غیر ملکی فوجیں جائے, وہ اس کے اپنے فائدے میں ہیں. اب شاہ محمود قریشی صاحب نے ایک بات کی ہے کہ بھارت افغانستان میں مثبت کردار ادا کرنے پر روس آمادہ کر سکتا ہے اسے. تو یہ جو ابھی اس سے پہلے ان کا 2 روزہ دورہ تھا روسی وزیر خارجہ کا بھارت میں, آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ گو کہ وہاں پہ ہم نے کوئی بڑی ملاقاتیں نہیں دیکھی ہیں جس طرح پاکستان میں شنید یہ دی جا رہی ہے کہ شاید وہ پرائم منسٹر سے بھی ملاقات کریں گے, آرمی چیف سے بھی ملاقات کریں گے, مگر بھارت میں انہوں نے کوئی ملاقاتیں نہیں کی. کیا یہ واقعی وہ میسج دینے گئے تھے کہ بھئی آپ اسپوائلر کا کردار نہ ادا کریں؟ دیکھیے اس میں 2 پہلو ضرور مد نظر رکھنے چاہیے. ایک تو ہندوستان کا افغانستان کے ساتھ جو آئندہ رول ہوگا اور دوسرا روس کا ہندوستان کے ساتھ جو تعلق تھا. پرانے زمانے کی تھوڑی سی ذرا اگر پیچھے چلے جائے تو جب سوویت یونین کا زمانہ تھا 9/11 سے پہلے تو ہندوستان اور سوویت یونین بہت ہی قریب تھے. اب بھی روس کے ساتھ تعلقات ان کے بہت اچھے ہیں. تو یہ اپنی جگہ ایک روس کا ایک قسم کا سرمایہ ہے ہندوستان کے اندر. اب ہندوستان کا افغانستان کے اندر پچھلے 20 سالوں میں انہوں نے $2 ارب سے زیادہ سول پروجیکٹ میں انویسٹمنٹ کی ہے. اس سے پہلے بھی افغانستان کے ساتھ شروع سے تعلقات ہندوستان کے اچھے تھے. اب یہ انویسٹمنٹ بھی کر لی 9/11 کے بعد تو وہ تعلقات مزید آگے بڑھے, اچھے ہو گئے. اب یہ پوری ریجن اکٹھے ہو گئی ہے بشمول چین, روس, امریکہ کے کہ افغانستان کے اندر امن لایا جائے. اب میں سمجھتا ہوں ہندوستان کے لیے وہ موقع نہیں ہے کہ وہ اس میں رخ نہ ڈالے, کیونکہ اس میں 2 وجوہات ہیں. ایک تو افغانی جو ابھی تک روس کو اپنا ہندوستان کو اپنا دوست سمجھتے ہیں وہ بھی پہچان لیں گے, کھل کے ہندوستان کا فیس آ جائے گا کہ یہ تو دوست نہیں, یہ تو دوستی کے لبادے میں دشمن ہے. اور دوسرا پھر یہ جو بڑے ممالک ہے, ریجنل ممالک ہے, وہ بھی دیکھ لیں گے کہ ہم سب امن کے لیے بات کر رہے ہیں, یہ ہندوستان اس میں رکھنا ڈال رہا ہے. اس کے اگر دل میں ہے بھی یہ بات ہونی بھی چاہیے. دیکھو ہم آپس میں دشمن ہیں ایک دوسرے کے, وہ چاہے گا کہ ہمیں نقصان پہنچا دے, اللہ نہ کرے, لیکن ہم اتنے کمزور نہیں ہیں. ہماری دفاعی قوت قابل ہے اس کے کہ اپنا دفاع کر لے. لیکن یہ وقت ہندوستان کا کل کے
मुखालिफत में आना मैं समझता हूँ नामुमकिन है। रूस का हिंदुस्तान के साथ ताल्लुकात मैंने जिक्र कर लिया अच्छे थे, तो हिंदुस्तान रूस की बात जरूर गौर से सुनता है। कितना उस पर अमल करेगा कितना नहीं करेगा ये दूसरी बात है, लेकिन हिंदुस्तान का जो फिर इन्फ्लुएंस है काबुल के ऊपर, उसके अंदर अगर रूस का भी इस पलड़े में वजन आ जाए तो हिंदुस्तान भी जाहिर बात है थोड़ा सा पीछे हट जाएगा। अगर शरारत करना चाहता है वो भी फिर अशरफ गनी को कह देगा कि भाई आप जरा अब रास्ता देना शुरू कर ले, आपकी सारी बातें नहीं चलती, उस तरह अमन नहीं आता। आपने तालिबान के साथ बैठ के एक आइंदा के म्यूचुअली एग्रीड हुकूमत के बारे में फैसला करना है। तो उसके लिए मैं समझता हूँ कि हर वो फरीक जिसका काबुल के साथ, जिसका तालिबान के साथ ताल्लुकात अच्छे हैं, वो दोनों फरीकें पे प्रेशर डाले कि वो इस मामले के लिए बैठ जाए और एक दूसरे को कुछ लोग कुछ दो के हिसाब से आगे बढ़े। तो उस लिहाज से मैं समझता हूँ कि रूस का दिल्ली के ऊपर, मॉस्को का दिल्ली के ऊपर अभी भी असर है, जरूर सुनते हैं, उन्होंने बात की होगी। हाँ। अब यहाँ आ गए पाकिस्तान के साथ, ये दूसरा इम्पोर्टेंट बात अगर इजाजत हो मैं अर्ज कर लूं कि पाकिस्तान और रूस इस बात पे गोया एक पेज पे हैं कि हमारे वजीर आजम साहब ने भी कहा कि अफगानिस्तान के अंदर इंटरिम सेटअप होना चाहिए ताकि ये मामला आगे चले। वही बात मॉस्को ने भी कह ली, रूस ने गोया वही बात कर ली। तो इस विजिट से थोड़ी देर पहले ये जो रूस का नुमाइंदा है काबुल के लिए, जमीर कबलोफ जी, वो आए थे पाकिस्तान को, उन्होंने पाकिस्तान से कंसल्टेशन की, तो उसके बाद मॉस्को के ये डायलॉग हो गए। अच्छा। वो पुराना आदमी है, एक्सपीरियंस्ड हैंड है, तो हमारा और मॉस्को का गोया अफगानिस्तान के हल की तरफ जाने में कोई खास डिफरेंसेस नहीं है। महमूद शाह साहब, आप अमेरिका को किस तरह देख रहे हैं? क्योंकि आप देखें, इनको वजीर खारजा को, रूसी वजीर खारजा को रिसीव करने खुद शाह महमूद कुरैशी साहब गए। माइक पोम्पियो जब आए थे वो नहीं गए थे, उन्होंने अपना वफ्द भेजा था। आप किस तरह देख रहे हैं? क्या ये एक अमेरिका के लिए मैसेज है कि जी अब मगरिब के में हम, मगरिब ममालिक पे हम डिपेंडेबल नहीं है, अब मशरिक में हमारा नया इत्तेहाद, नए दोस्त बन रहे हैं? और सबसे बड़ी बात ही कि अमेरिका अब ये समझ रहे हैं कि रशिया चाइना तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। ईरान पाकिस्तान के ताल्लुकात देख लीजिए आप, उनके चाइना के साथ अभी ईरान के एग्रीमेंट हुए हैं। अब सेंट्रल एशिया के ममालिक तगड़े हो रहे हैं, अमेरिका को ये खौफ है? मेरे ख्याल में अमेरिका जो है वो एक गलती कर चुका है कि वो चाइना और रशिया दोनों को चैलेंज कर चुका है। पिछले दिनों ये जो बाइडेन साहब है उसने रूसी सदर जो है पुतिन साहब को एक कातिल कहा और उस पे रशिया ने अपना एम्बेसडर यूएस से वापस बुला लिया। और फिर उसके बाद कुछ ऐसे हालात बने कि उसमें नजर आ रहा था कि चाइना, अमेरिका जो है वो बैक वक्त रशिया और चाइना को अगर वो चैलेंज करता है तो इसका मतलब ये कुछ लोग कहते हैं कि अभी अमेरिका जो है वो चाइना से बड़ा सुपर पावर है और इस तरह रूस के मुकाबले में भी बड़ा सुपर पावर। लेकिन अगर दोनों मिल जाए तो अमेरिका को जीत कर सकते हैं। मेरे ख्याल में थोड़ा सा अमेरिकन की तरफ से मेरे ख्याल में सोच आई होगी और मेरे ख्याल में उस लिहाज से हम भी इसको देख रहे हैं। और मेरे ख्याल में हमारे वजीर खारजा ने जो अभी रशियन फॉरेन मिनिस्टर है उसको रिसीव करने गए और इस तरीके से पहले जब इस तरह अमेरिकन आए थे तो ये नहीं गए थे उनको रिसीव करने के लिए। और हम जो है वो एक तरीके से अभी फर्मली चाइनीज जो साइड है उसके ऊपर है, क्योंकि ये जो सी पैक है ये फिजिकल चीज है, यानी अभी हम अफोर्ड नहीं कर सकते कि कभी एक साइड से कभी दूसरे साइड से। हम एक कैंप ज्वाइन कर चुके हैं और मेरे ख्याल में इसमें जो थोड़ा बहुत नेगेटिव अमेरिका की तरफ से होगा उसको हमें फेस करना पड़ेगा। तो हम बड़े केयरफुली अपने ताल्लुकात को आगे बढ़ा रहे हैं और उनके साथ अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, लेकिन कभी कभी हमें नजर आना चाहिए कि हमारे कोर इंटरेस्ट क्या है
اور اس کے ساتھ ہمیں انڈیا کو بھی یہ پرابلم ہے، میرے خیال میں ان کے اپنے لوگ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ وہ کیوں اتنے 100% امریکہ کے اسٹوج بن کے چائنا کو وہ ریزسٹ کر سکتا ہے، کیونکہ وہ امیڈیٹ نیبر ہے، اور اس طریقے سے وہ چائنا اور رشیا دونوں کو ریزسٹ کر سکتا ہے۔ تو میرے خیال میں اس کانٹیکس میں کہا گیا ہے کہ رشیا جو ہے انڈیا کے اوپر کچھ پریشر کچھ بتا سکتا ہے کہ وہ اس طرح نہ کرے، اور میرے خیال میں انڈیا بھی اپنے آپشنز جو ہے وہ سوچ رہا ہوگا کہ کیا یہ صحیح ہوگا کہ وہ ٹوٹلی امریکہ کے لیڈ بوگی مین بن کے آگے اس کی پالیسی چلائے، یا تھوڑے سے اپنے بارے میں بھی سوچے۔ ایاز صاحب، ہمارا پاکستان کا جو اپنا انٹرسٹ ہے وہ یہی ہے کہ اگر ہمارا یہ دورہ کامیاب رہتا ہے تو نیکسٹ وزٹ پی ایم صاحب کا ہمارے رشیا میں ہو سکتا ہے، یا پیوٹن ہمارے ملک میں آ کے دورہ کریں گے، لیکن ہمیں اکنامک کوآپریشن ملے گی، ڈیفنس کوآپریشن ملے گی، ہمارا جوائنٹ انرجی پروجیکٹس ہم اس پہ جا سکتے ہیں، ساتھ ساتھ ہمارا ریجنل پیس سے بھی ہمارے بہت سارے انٹرسٹ وابستہ ہیں، اور پرائم منسٹر نے جو خاص طور پہ بات کی تھی کہ نارتھ ساؤتھ جوائنٹ گیس پائپ لائن، وہ بہت کلیئر ایک میسج دے چکے ہیں، لیکن سر رشیا کا کیا انٹرسٹ آپ کو نظر آ رہا ہے؟ کیا رشیا افغانستان میں پیس پروسیس کروا کے ازبکستان کے ساتھ افغانستان اور پھر بلوچستان تک گرم پانی تک رسائی حاصل کرنا چاہتا ہے؟ پانی رسائی والی بات کو اب چھوڑ دیں، بھول جائیں تو بہتر ہوگا۔ ہم نے اگر کچھ یاد ہو کوئی 2-3 مہینے یا شاید 6 مہینے پہلے خود ہی ہم نے آفر دی تھی کہ روس اگر سی پیک میں شامل ہونا چاہتا ہے تو وی وڈ موسٹ ویلکم۔ وہ تو الگ بات ہے۔ ہمارے اور روس کے اس وزٹ سے کیا مفادات ہیں، کیا فائدے ہیں، اس میں تو کچھ شک نہیں ہے۔ کچھ تو آپ نے گنوا دیے، نارتھ ساؤتھ جو گیس پائپ لائن ہے جس کا نام بدل دیا، پاکستان اسٹریم گیس پائپ لائن رکھ دیا، جو کراچی سے لاہور تک پائپ لائن بچائے گا۔ روس آپ کو معلوم ہوگا دنیا کا سب سے بڑا گیس سپلائر ہے، تو ہم سے گیس خریدیں گے، اس کے بدلے ظاہر بات ہے تجارت ہماری بڑھے گی۔ اگر دیکھ لے تو میرا خیال ہے پچھلے سال ہماری 46% تجارت بڑھی ہے، جو تقریباً 800 ملین تک پہنچ گئی ہے، 790 ملین ایگزیکٹلی ہماری تجارت ہے۔ اسی طرح آپ دیکھ لیں اسٹیل مل کراچی کا انہوں نے لگایا تھا جو ہم نہ چلا سکے۔ ابھی امکان ہے کہ اس وزٹ میں یہ باتیں ہوئی ہو، ڈسکس کی ہوگی کہ اب اس کو دوبارہ کیسے اپنے پاؤں پہ کھڑا کیا جا سکے، روس اس میں ہماری کیا مدد کر سکتا ہے۔ اسی طرح ڈیفنس کے سلسلے میں بھی پہلے زمانے میں سوویت یونین صرف ہندوستان کو اسلحہ دیتا تھا، ہم امریکہ یا ویسٹ کے ساتھ جڑے ہوئے تھے، وہاں سے لیتے تھے۔ اب وہ ڈائیورسیفیکیشن ہو گئی، ہم روس سے بھی خرید رہے ہیں، جوائنٹ ملٹری ایکسرسائز بھی ہم نے کرائے ہیں۔ تو اگر افغانستان میں امن آ جائے تو افغانستان خود بھی منرل رچ کنٹری ہے، اس سے روس کو بھی فائدہ ہے، ہمیں بھی فائدہ ہے، چین بھی ظاہر بات ہے ادھر گھس جائے گا، اس کو بھی بہت فائدہ ہے۔ تو اگر امن آ جائے سب کے لیے فائدہ ہے۔ بالکل صحیح کہا، افغانستان ایک گیٹ وے ہے اور سینٹرل ایشیا کے ممالک کی جو ٹریڈ ہے اس سے بڑی وابستہ ہے۔ اگر افغانستان میں امن ہوگا تو خطے میں امن ہوگا، ترقی ہوگی۔ رہی بات پاکستان کی، تو مشرق میں بننے والے اتحاد کا پاکستان ایک اہم جزو ہے اگر یہ دورہ کامیاب ہو جاتا ہے۔ ایاز وزیر صاحب آپ کا بہت شکریہ، محمود شاہ صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ پروگرام سے اجازت چاہوں گی، اللہ نے کے بعد۔